अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज की इस वीडियो में हम लोग मिर्ज़ा गालिब की बहुत ही मशहूर गज़ल दाइम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, इस गज़ल के बारे में पढ़ेंगे। इसकी तशरीह क्या है उसको समझेंगे। इससे पहले की वीडियो में हम लोग मिर्ज़ा गालिब की हयात व ख़िदमात और उनकी जो गज़ल है, मशहूर गज़ल, उनके चंद अशार को भी हम लोगों ने पढ़ा है और उसकी तशरीह को समझा है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो उसको भी देख लें। और इस गज़ल के बाद गज़ल का जो हिस्सा है उसको हम लोग मुकम्मल कंप्लीट कर लेंगे, पढ़ लेंगे। उसके बाद नज़्म या नसर का हिस्सा हम लोग शुरू करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। पहला शेर कुछ इस तरह से है। दाइम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, दाइम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, खाक ऐसी ज़िंदगी पे कि पत्थर नहीं हूँ मैं। इस शेर का मफ़हूम क्या है उसको हम लोग समझते हैं। दाइम का माना हमेशा, हमेशगी। दर यानी दरवाज़े पर। खाक मिट्टी, खाक ऐसी यानी मुहावरे के तौर पर यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है। खाक ऐसी ज़िंदगी मुहावरे के तौर पर यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है। जैसे हम लोग कहते हैं ना, खाक ऐसी ज़िंदगी यानी लानत हो ऐसी ज़िंदगी पे, खाक ऐसी ज़िंदगी पे कि पत्थर नहीं हूँ मैं। अब इसकी तशरीह को देखते हैं कि मिर्ज़ा गालिब यहाँ पे कहना क्या चाहते हैं। मिर्ज़ा गालिब यहाँ पे महबूब के बारे में कह रहे हैं या महबूब से मुखातिब हैं कि दाइम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, खाक ऐसी ज़िंदगी पे कि पत्थर नहीं हूँ मैं। मिर्ज़ा गालिब कहना चाहते हैं कि मैं हमेशा महबूब के पास रहना चाहता हूँ, महबूब को देखना चाहता हूँ, महबूब से बातें करना चाहता हूँ, उनसे कलाम करना चाहता हूँ, उनको हमेशा मैं देखना चाहता हूँ। लेकिन खाक ऐसी ज़िंदगी पे कि पत्थर नहीं हूँ, लेकिन लानत हो मेरी ज़िंदगी पे कि मैं ऐसा नहीं कर सकता। मैं एक इंसान हूँ, मेरी भी ज़रूरत है, मेरी भी कुछ प्रॉब्लम है, मेरी भी परेशानी है, कुछ ज़रूरतें होती है जिसकी वजह से मैं महबूब के पास हमेशा नहीं रह पाता हूँ या उनको मैं हमेशा देख नहीं पाता हूँ, मेरी नज़रें उनको हमेशा नहीं देख पाती है। तो आगे कहते हैं कि पत्थर नहीं हूँ मैं, कि अगर मैं पत्थर होता, उनके दरवाज़े पे होता या उनके आंगन में होता तो मैं हमेशा उनको देखता। पत्थर इसलिए कहा है कि पत्थर कोई एक जगह गाड़ देते हैं। पुराने ज़माने में ऐसा होता था कि पत्थर आंगन में कहीं पे गाड़ देते थे पूजा करने के लिए, इबादत करने के लिए। तो जब भी इंसान निकलते थे घर से तो उनकी नज़र पत्थर पे पड़ती थी। तो वही कहना चाहते हैं कि अगर मैं पत्थर होता तो मेरी नज़र उन पे हमेशा पड़ती, उनके कदम उस पत्थर से टकराते, हमेशा देखते। तो ये कहना चाहते हैं यहाँ पे मिर्ज़ा गालिब। अगला शेर है। क्यों गर्दिशे मुदाम से घबरा न जाए दिल, क्यों गर्दिशे मुदाम से घबरा ना जाए दिल, इंसान हूँ प्याला व सागर नहीं हूँ मैं। गर्दिश चक्कर लगाना, मुदाम हमेशा। प्याला व सागर किसे कहते हैं? शराब का जो प्याला होता है उसे प्याला व सागर कहा गया है। अब देखते हैं कि इस शेर का मफ़हूम क्या है, इसकी तशरीह क्या है, गालिब साहब क्या कहना चाहते हैं इस शेर में। गालिब साहब कहना चाहते हैं क्यों गर्दिशे मुदाम से घबरा ना जाए दिल। वो कहना चाहते हैं कि ज़िंदगी में जो मुसीबत है, जो परेशानियां आती हैं, ज़िंदगी दुखों से, मुसीबतों से, परेशानियों से बिल्कुल फुल है। आखिर में इंसान हूँ, कोई प्याला व सागर तो नहीं हो कि तकलीफ़ नहीं होगी। एक मुसीबत ख़त्म होती है तो दूसरी मुसीबत आ जाती है, एक मुसीबत ख़त्म होती है दूसरी परेशानी आ जाती है, यानी मुसीबतें गर्दिश करती रहती है। और ये काम किसका है? प्याला व सागर। प्याला व सागर
یعنی شراب کی جو بوتل ہے، شراب کا جو پیالہ ہے، وہ شراب کی محفل میں ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ میں، پھر دوسرے آدمی کے تیسرے ہاتھ میں، پھر تیسرے سے چوتھے آدمی کے ہاتھ میں، یعنی وہ گردش پیالہ کرتے رہتا ہے، بوتل گردش کرتے رہتی ہے، تو ان کو ان سے کوئی پرابلم، کوئی دقت اور پریشانی نہیں ہے۔ لیکن میں ایک انسان ہوں، جب اس طرح سے مصیبتیں آئے گی، پریشانیاں میری زندگی میں گردش کرے گی، ایک پریشانی آئے گی تو ختم ہوگی تو دوسری پریشانی میری زندگی میں آ جائے گی، تو ظاہر سی بات ہے کہ میں ایک انسان ہوں، مجھے تکلیف ہوگی۔ تو یہاں پہ شاعر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ انسان ہوں پیالہ و ساگر نہیں ہوں میں، دل ہے گھبرا جاتا ہے، ظاہر سی بات دل گھبرا جائے گا اتنی مصیبتوں اور پریشانیوں سے، کوئی پیالہ و ساگر تو نہیں ہوں میں کہ گردش کرتے رہوں، یہ یہاں پہ غالب صاحب کہنا چاہتے ہیں۔ اگلا شعر ہے، یا رب زمانہ مجھ کو مٹاتا ہے کس لیے، یا رب زمانہ مجھ کو مٹاتا ہے کس لیے، لوہے جہاں پہ حرف مکرر نہیں ہوں میں۔ یہاں غالب صاحب اللہ رب العالمین سے مخاطب ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یا رب زمانہ مجھ کو مٹاتا ہے کس لیے، یہ جو دنیا والے ہیں یہ مجھے کیوں مٹانا چاہتے ہیں، مجھے کیوں ختم کرنا چاہتے ہیں۔ لوہے جہاں یعنی دنیا کی تختی، لوہے جہاں دنیا کی تختی، حرف مکرر کسے کہتے ہیں؟ حرف مکرر یعنی دوبارہ لکھے جانے والا لفظ، ایک لفظ پھر اسی لفظ کو جب ہم دوبارہ لکھ دیتے ہیں غلطی سے تو دو لفظ ہو جاتے ہیں، جن میں سے ایک لفظ کو ہم مٹا دیتے ہیں صحیح کرنے کے لیے، تو اسی کو کہتے ہیں لفظ حرف مکرر، یعنی دوبارہ لکھے جانے والا لفظ کو حرف مکرر کہتے ہیں۔ تو حرف مکرر کو ہم کیا کرتے ہیں؟ ایک کو مٹا دیتے ہیں، ختم کر دیتے ہیں۔ تو وہی غالب صاحب کہہ رہے ہیں کہ یا رب زمانہ مجھ کو مٹاتا ہے کس لیے، لوہے جہاں پہ حرف مکرر نہیں ہوں میں۔ اے اللہ، دنیا والے مجھے کیوں مٹانا چاہتے ہیں، مجھے کیوں ختم کرنا چاہتے ہیں؟ کیا میں اس جہاں میں بیکار آیا ہوں؟ کیا میری کوئی اہمیت نہیں ہے؟ کیا میری کوئی قدر نہیں ہے اس دنیا میں کہ مجھے مٹا دیا جانا چاہتا ہے، مجھے لوگ مٹا دینا چاہتے ہیں؟ کیا میں حرف مکرر ہوں؟ بالکل نہیں۔ تو وہی غالب کہنا چاہتے ہیں کہ لوہے جہاں پہ حرف مکرر نہیں ہوں میں کوئی ایسا لفظ تو نہیں ہوں جس کو مٹا دیا جائے۔ یہ اس کا مفہوم اور تشریح ہے۔ اگلا شعر ہے، حد چاہیے سزا میں عقوبت کے واسطے، کیا ہے؟ حد چاہیے سزا میں عقوبت کے واسطے، آخر گناہ گار ہوں کافر نہیں ہوں میں۔ عقوبت یعنی عذاب، سزا، عقوبت کا معنی یہ ہوتا ہے۔ یہاں اس شعر میں غالب کیا کہنا چاہتے ہیں کہ حد چاہیے سزا میں عقوبت کے واسطے، آخر گناہ گار ہوں کافر نہیں ہوں میں۔ غالب صاحب کہنا چاہتے ہیں کہ زندگی میں بہت پریشانی، بہت پرابلم اور گناہوں کا جو سزا ہے وہ اس کا پیمانہ بہت ہائی ہے، بہت بڑا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ آخر میں گناہ گار ہی تو ہوں، کوئی کافر نہیں ہوں۔ یہاں پہ غالب صاحب مسلم اور کافر کے درمیان فرق کرنا چاہ رہے ہیں کہ میں ایک مسلمان ہوں اور مسلمان کو جو سزا ملنے والا ہے اس کو اس اعتبار سے سزا ملے گا کہ وہ جتنا گناہ کرے گا اس کے بدلے اسے سزا مل جائے گا، اس کے بعد سزا ختم ہے۔ ایسا نہیں کہ اس کو برابر سزا، مسلسل سزا ملتے رہے گا۔ لیکن کافر کیا ہے؟ کافر کو مسلسل سزا ملتے رہے گا۔ تو وہی غالب صاحب کہنا چاہتے ہیں کہ حد چاہیے سزا میں عقوبت کے واسطے، یعنی جو ہمیں سزا مل رہی ہے وہ یہ مسلسل نہیں ہونا چاہیے، اس کا تسلسل ہمیشہ نہیں رہنا چاہیے۔ آخر گناہ گار ہوں، گناہ گار ہی تو ہوں، کوئی کافر تو نہیں ہوں کہ مجھے مسلسل سزا اور میری سزا میں، میری عقوبت میں تسلسل ہو۔ یہ یہاں پہ غالب صاحب کہنا چاہتے ہیں۔ اگلا 3 شعر ہے جس کا مفہوم تقریباً ایک جیسا ہے، جس میں غالب صاحب بادشاہ کی تعریف میں کہتے ہیں، وہ کچھ اس طرح سے ہے، کس واسطے عزیز نہیں جانتے مجھے، لال و زمرد و زر و گوہر نہیں ہوں میں، رکھتے ہو تم قدم میری آنکھوں سے کیوں دریغ، رتبے میں مہر و ماہ سے کمتر نہیں ہوں میں، کرتے ہو مجھ کو منع قدم بوس کس لیے، کیا آسمان کے بھی برابر نہیں ہوں میں۔ عزیز دوست کو کہتے ہیں
लालो ज़ुमरुद कीमती पत्थर को कहते हैं, ज़रो गोहर सोना चांदी मालो दौलत इसे कहते हैं। महरो माह यानी चांद सूरज, यहाँ मतलब है ख़ास आदमी। तो इसका मफ़हूम कुछ इस तरह से है, गालिब साहब यहाँ पे बादशाह से मुखातिब हैं। वो कहते हैं कि बादशाह आप मुझे अज़ीज़ क्यों नहीं मानते हैं, आप मुझे वो प्यार क्यों नहीं देते हैं, आपके पास मालो दौलत है, सोना चांदी है, ये एक ऐसी चीज़ है जो आपके पास इसकी कोई वक़्त ही नहीं है, आप इनसे क्या प्यार करेंगे। मैं एक इंसान हूँ, आप इंसान के वास्ते मुझसे प्यार कीजिए, मुझे अज़ीज़ समझिए। रुतबे में महरोमा से कमतर नहीं हूँ मैं, यानी मेरा भी तो कोई कम मकाम व मर्तबा नहीं है, मैं भी तो कोई आम आदमी नहीं हूँ कि आप मुझसे प्यार और मोहब्बत नहीं करेंगे। करते हो मुझको मना कदम बोस किस लिए, क्या आसमान के भी बराबर नहीं हूँ मैं। तो यहाँ बिशार ही कहना चाहते हैं कि मुझे ऐसा इंसान मत समझिए जिसकी कोई अहमियत नहीं है, जिसकी कोई वक़्त नहीं है, जिसकी कोई क़द्र व कीमत नहीं है। मुझे भी इज़्ज़त दीजिए, मुझे भी अहमियत दीजिए। आखिरी शेर है, गालिब वजीफ़ा खार हो दो शाह को दुआ, वह दिन गए कि कहते थे नौकर नहीं हूँ मैं। यहाँ पे गालिब कहते हैं वजीफ़ा खार क्या होता है, वजीफ़ा लेने वाला, महीना लेने वाला। यहाँ पे गालिब साहब कहते हैं कि गालिब वजीफ़ा खार हो दो शाह को दुआ, यानी कहते हैं गालिब तुम तो वजीफ़ा लेने वाले हो, बादशाह को दुआ दो। वो दिन गए कहते थे नौकर नहीं हूँ मैं, वो दिन अब नहीं रहा जिस वक्त आप कहते थे कि मैं किसी का नौकर नहीं हूँ, लेकिन अभी क्या है, अभी तुम बादशाह के नौकर हो, तुम बादशाह वजीफ़ा खार हो, बादशाह को तुम दुआ दो। तो इसका ये मफ़हूम है। मैं उम्मीद करता हूँ कि गज़ल में जितने भी अशार हैं, शेर हैं, सबका मफ़हूम आप लोगों ने समझ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें।